अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल-यौम यौमुल खमीस, तारीख वाहिद मुहर्रम 1445 हिजरी। आज जुमेरात का दिन है, जुलाई की 20 तारीख 2023। इंशाअल्लाह अब हम अपने कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह क़सस आयत नंबर 57 से इंशाअल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वक़ालू, और उन्होंने कहा, इन नत्तबियल हुदा, अगर हम पैरवी करने लग जाए हिदायत की, माँ का आपके साथ, नुक़त्तफ़ मिन अर्ज़िना, हम उचक लिए जाएंगे अपनी ज़मीन से। औ लम नुमक्किन लहुम, क्या हमने नहीं उन्हें ठिकाना दिया था, हरमन आमिनन, हुर्मत वाले और अमन वाले हरम में, युजबा इलैहि, खींचे आते हैं इसकी तरफ, समरात कुल्ली शैइन, हर चीज के फल, रिज़्क़न मिन लदुन्ना, रिज़्क़ हमारे तरफ से, वलाकिन्ना अक्सरहुम, और लेकिन उनमें से अक्सर, ला यालमून, नहीं जानते। और वो कहते हैं कि अगर हमने आपके साथ हक की पैरवी करने लग गए तो हमको हमारी ज़मीन से ही निकाल बाहर किया जाएगा, हम जो सो अपने ज़मीन से शहर बदर हो जाएंगे। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि क्या हमने इनको हरम में, यानी अमन वाले हरम के अंदर इनको जगह नहीं दी थी, जहाँ पर के जो सो तमाम किस्म के मेवे और फल जो सो खींचे चले आते हैं, वो हमारे तरफ से रिस्क के तौर पर, और ये कि इनमें से अक्सर लोग नहीं जानते। यानी मुशरिकीन मक्का, कुफार मक्का के बारे में कहा जा रहा कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके सामने जो सो दीन की तबलीग किया, आपने जो सो उनके सामने बात को रखा, तो वो किस किस तरीके से उन लोगों ने बहाने किया था। आखिर में क्या है कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हक की बात उनके सामने पेश की, तो उन्होंने कहा कि अगर हम आपके साथ हक को मान ले, मतलब क्या है, हक का उनको पता चल गया कि हाँ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो ले आते, जो बात कर रहे हैं वो बिल्कुल हक है, वो यही कि एक अल्लाह की इबादत करनी चाहिए, उसके साथ किसी को शरीक नहीं करना है। लेकिन चूंकि उनके बाप दादा इस हम पर अमल किया करते थे, और इस वजह से वो अपने बाप दादा के दीन को, अपने बाप दादा के तरीके को छोड़ना नहीं चाहते थे। जैसे कि अबू तालिब के बारे में भी हम कल पढ़ चुके आयत, कि उनको भी पता था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो उनके भतीजे हैं, वो जो दीन की तबलीग कर रहे हैं वो बिल्कुल हक है, लेकिन हक को जानने के बावजूद सिर्फ इस गरज से और इस डर से कि मेरी कौम मेरे बारे में क्या कहेगी कि मैंने अपने बाप दादा के दीन को छोड़ दिया, तो वो आखिरी वक्त में भी जो सो अपने बाप दादा के दीन पर ही गए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को नहीं माना। जिस पर अल्लाह ताला ने आयत नाजिल कर दिया और कहा कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जिसको चाहें उसको हिदायत नहीं दे सकते हैं, बल्कि अल्लाह ताला जिसको चाहता है उसको हिदायत देता है, और अल्लाह ताला बेहतर खूब जानता है कि कौन किसको हिदायत दे सकता है या कौन हिदायत का तलबगार है। तो अब ये ने वो भी और पूरे के पूरे मुशरिकीन मक्का, कुफार मक्का को अच्छी तरीके से पता था कि यह हक है, उसके बावजूद भी उसको कबूल नहीं करते थे। तो वहां पर और वो वाजे कहते थे कि अगर हम आपके साथ हक को कबूल कर लेंगे तो हमको डर है कि हमको हमारे शहर से, हमारे मुल्क से ही हमको दरबदर कर दिया जाएगा। क्यों? कि वहां के रहने वाले जो ईमान नहीं लाएंगे, वो लोग जो सो हमको वहां से निकाल देंगे, हमको वहां से हटने पे मजबूर करेंगे। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अगर ऐसा ये कह रहे हैं तो लेकिन इससे पहले उनको जानना चाहिए कि हमने इनको हरम में जगह दिया है, वो हरम जिसके अंदर मेवे और तमाम किस्म के फल, अगरचे के मक्का जो है, मक्के में कोई काश्त नहीं होती है, बिल्कुल जैसे सूखा और पथरीला और रेगिस्तान का एरिया है, पहाड़ों का एरिया है, वहां पर कोई काश्त नहीं होती, वहां पर कोई खेती बाड़ी नहीं होती है। लेकिन अल्लाह ताला की तरफ से उसमें ऐसी कशिश है कि वहां पर दुनिया के तमाम फल और मेवे जो सो वहां पर खींचे चले आते हैं, जैसे कि कोई मैग्नेट के करीब कोई चीज कैसे खींची आती है, उस तरीके से वहां पर जो सो तमाम के तमाम चीजें, तमाम के तमाम दुनिया में जहां जहां भी जो चीज भी पैदावार होती है, वो तमाम चीजें जो सो मक्के के अंदर आपको आसानी के साथ और फरावानी के साथ मिल जाती है। तो ये अल्लाह ताला अपनी एहसान के तौर पर जितला रहे हैं कि क्या हमने उनको इस तरीके के हरम में जगह नहीं दिया, और ये कि जो सो
اور رزق کے طور پر ہم ان کو عطا کرتے ہیں۔ تو یہاں پر جو سو ایک رہتی دنیا تک کے لیے ایک واقع ایک مثال ہے، معجزہ ہے۔ خاص طور پہ آج کل جو سو حج کا سیزن چل رہا ہے، لوگ حج کو جا کر واپس آ رہے ہیں، جو لوگ حج کو جا کر واپس آئے ہیں یا جو ہمارے رشتہ داروں میں کوئی جا کر آئے ہیں، ان سے کبھی پوچھ کے تو دیکھیں کہ وہاں پر مکے کے اندر جہاں پر کہ جو سو کوئی چیز نہیں اگتی، وہاں پر کوئی کھیتی باڑی وغیرہ نہیں ہوتی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی لاکھوں لوگ یعنی 30 لاکھ 35 لاکھ لوگ حج کر رہے ہیں، اور یہ سارے کے سارے لوگوں کے کھانے کا انتظام، ان کا اناج کا انتظام، کبھی کوئی شارٹیج دیکھا ہے کسی نے کہ وہاں پر چاول کی قلت ہو گئی ہو، آٹے کی قلت ہو گئی ہو، پھل اور فروٹ کی قلت ہو گئی ہو؟ بلکہ آج ہمارے ملک کے اندر جو سب سے بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے ترکاری اور ٹماٹر جو 100-200 روپے کلو ہو گیا ہے، وہاں پر آج جو لوگ جا کر آئے ان سے پوچھیں، وہی پرانا ریٹ ہے، وہی سب کچھ ہے اور وہی دستیابی ہے، کوئی کمی نہیں، کوئی اس میں جو سب کچھ وہی ہے، فراغت کے ساتھ مل رہا ہے۔ بلکہ دنیا کے تمام کونوں میں جو کچھ ملتا ہے وہ سب کچھ وہاں پر ملتا ہے، اور بہت آسانی سے ملتا ہے اور بہت ریزنیبل ریٹ میں ملتا ہے۔ ہمارے ملکوں کے جیسا نہیں کہ ذرا کسی چیز میں کوئی نقص آ گیا یا کوئی ہے تو ریٹ جو سو آسمان کو چھو لیتا ہے، اس میں جو سو کالا بازاری والے اپنا کالا بازاری کرتے ہیں، حکومت کے لوگ اپنا اس میں نقصان و فائدہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ہر کوئی جو سو موقع کا فائدہ اٹھانا چاہتا ہے۔ لیکن حرم کے اندر، مکے کے اندر یہ ایک اللہ کے طرف سے ایسا معجزہ ہے کہ جو سو آج بھی سب سے پہلے تو تمام قسم کے پھل اور فروٹ اور میوے اور سب کچھ دستیاب ہے، اور اتنے سارے لوگوں کے لیے دستیاب ہے، کہیں پر کوئی کمی کی جو سو کبھی شکایت آپ کو سننے کو نہیں ملے گی۔ تو یہ سارے کے سارے چیزیں اللہ کے طرف سے ہے، اور اللہ نے اس کو جو حرم بنا دیا ہے۔ حرم کے معنی کیا ہے؟ حرمت والی جگہ۔ اور یہ حرمت والی جگہ کی فضیلت کیا ہے کہ وہاں پر اگر یہ عرب خاص طور پہ خاندانوں میں ان کی دشمنیاں چلا کرتی تھی، صدیوں صدیوں ان کی ایک پیڑھی کے بعد دوسری پیڑھی میں دشمنی چلا کرتی تھی، لیکن اس کے باوجود بھی اگر حدود حرم کے اندر کعبے کے اطراف میں مکہ شہر میں اگر ان کا دشمن ان کے سامنے بھی آ جاتا، لیکن وہ ان کی ہمت نہیں کرتے کہ اس کے پر ہتھیار اٹھائیں، کیونکہ جو سو حرم کے اندر منع کیا گیا ہے ہتھیار کو اٹھانے کا۔ اسلام میں بھی ہے یہ، اور اسلام سے پہلے مشرکین مکہ، کفار مکہ بھی اس بات کا احترام کرتے تھے کہ حرم کے اندر وہ لڑائی جھگڑے کو بالکل اجازت نہیں دیتے تھے، اور وہاں پر کوئی کوئی جو سو خون ریزی یا ظلم و زیادتی نہیں ہوتی، بلکہ پورا کا پورا امن و امان۔ بلکہ یہاں تک کہ اس کا اور بھی حالت یہ ہو گئی تھی کہ جیسے کہ سورہ قریش جو ہے، علم تری کیف فعل ربک، اس سورہ میں جو سو اللہ تعالیٰ نے یہی تو بتایا کہ جو سو اللہ تعالیٰ نے اس حرم کو اتنی امن و امان بخشا تھا، بلکہ اس حرم کے نگہبان اور دیکھ بھال کرنے والے جو قریش جو خاندان تھا مکے کے اندر، جو کہ ہر کعبے کی جو سو دیکھ بھالی کرتے تھے، اس کے رکھوالی کرتے تھے، تو قریش کے خاندان قافلے اگر کہیں سفر میں جا رہے ہوتے، اور اس زمانے میں قافلوں کو لوٹ لیا جاتا تھا، جو تجارت کے قافلے ہوتے تھے ان کو اکثر لوٹ لیا جاتا تھا، لیکن جہاں کہیں بھی پتا چلتا کہ یہ قریش کا قافلہ ہے، یہ قریش کا تجارتی قافلہ ہے، تو لٹیرے اور ڈاکو وغیرہ اس کو چھوڑ دیتے، اس کو ہاتھ نہیں لگاتے، اس کی حفاظت کو اس کو حفاظت جانے دیتے، کیوں کہ یہ حرم کے رکھوالے ہیں۔ تو اتنی ان کو سہولت دی گئی تھی کہ اللہ کے طرف سے نہ صرف یہ کہ وہاں پر وہ حرم میں رہنے کے بعد جو سو اگر کہ کوئی اناج وغیرہ نہیں پکتا، لیکن وہاں پر اناج کی فراوانی تھی، اسی طریقے سے چونکہ وہ کعبے کی رکھوالی کرنے والے تھے تو ان کے قافلوں کو لوٹا نہیں جاتا تھا، ان کے قافلوں پہ جو سو کوئی حملے نہیں کیے جاتے تھے۔ تو یہ سارا کا سارا اللہ کی طرف سے احسان تھا۔ یہ تو اللہ تعالیٰ وہی احسان یاد دلا رہے ہیں کہ کیا ان کو ہم نے ایسے حرم حرمت والی جگہ پر ان کو ٹھکانہ نہیں دیا تھا؟ جب وہ کفار تھے، مشرک تھے، اللہ کے ساتھ شرک کر رہے ہیں، اللہ کے ساتھ کفر کر رہے ہیں، اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو حرم کے اندر ٹھہرنے کی اجازت دیا، وہاں پر ان کو رزق بھی دیا۔ تو کیا اگر وہ ایمان لے آئیں گے، ایک اللہ کی عبادت کرنے لگیں گے، ایک اللہ کے طرف سچے اور پکے موحد بندے بن جائیں گے، تو اس سے زیادہ اللہ تعالیٰ کئی گناہوں کی حفاظت کرے گا۔ جب کفر میں تھے، شرک میں تھے، اس کے باوجود بھی جب اللہ تعالیٰ ان کو امن و امان دے رکھا تھا، تو کیا وہ ایمان لانے پر اللہ تعالیٰ ان کو ایسے ہی چھوڑ دیتا؟
ہرگز نہیں۔ تو اس میں بھی ہمارے لیے بھی ایک بہت بڑی جو سو نصیحت ہے، ہمت کی بات ہے کہ اگرچہ کہ آج دنیا میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلمانوں پر جو سو دشمن ایسے ٹوٹ پڑ رہے ہیں جیسے کہ بھوکے بھیڑیے اپنے شکار کے اوپر ٹوٹ پڑتے ہیں، اور مسلمان نہتے مسلمان کمزور اور بے بس مسلمانوں پر حملے کر رہے ہیں۔ یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ یہ سب کچھ اسی وجہ سے ہو رہا ہے کہ ہم نام نہاد مسلمان ہو گئے ہیں۔ ہمارا نام تو ہے مسلمانوں کا، لیکن ہمارے اعمال مسلمانوں جیسے نہیں ہے، ہمارے عقیدے مسلمانوں جیسے نہیں ہے، ہمارا توکل اور بھروسہ اللہ پر ویسا نہیں ہے جیسے کہ ہونا چاہیے۔ ورنہ تو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر دو طور پر کہہ دیا، انتم الاعلون ان کنتم مومنین، تم ہی آخرکار تم ہی کامیاب ہوگے بشرطے کہ تم مومن ہو۔ صرف زبان سے کہنے والے نہیں، حقیقت میں جو ایمان کے جو تقاضے ہیں اس پر اگر عمل کرنے والے ہم بن جائیں تو پھر اللہ تعالی ہماری حفاظت کرے گا، اور کسی دشمن کی ہمت نہیں ہوگی کہ وہ کسی سچے اور پکے مسلمان پر ہاتھ اٹھائے یا اس پر حملہ کرے۔ آج اکثریت مسلمانوں کی جو سو نام نہاد ہے، اور مسلمانوں کے اعمال اور ان کے عقیدے کفار سے بھی کہیں زیادہ برے اور خراب ہے۔ اس وجہ سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک معنی میں عذاب کے طور پر، اور اللہ نے ہم کو کفار کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا۔ اس وجہ سے جو سو جیسے کہا جاتا ہے کہ گیہوں کے ساتھ گند بھی پس جاتی ہے، تو عام طور پہ جو برے مسلمان ہیں، نام نہاد مسلمان ہیں، ان کے ساتھ کہیں کہیں پر نیک لوگ بھی پسے جاتے ہیں۔ یہ ایک اللہ کا دستور ہے۔ لیکن جب اجتماعی طور پر اکثریت ایمان والی ہو جائے گی اور صحیح طور پر ایمان لانے والی ہو جائے گی تو پھر اللہ جو سو ان کی حفاظت کرے گا، اور ان کے دشمن کے خلاف اللہ تعالیٰ کافی ہو جائے گا۔ وَكَمْ أَهْلَكْنَا، اور کتنے ہی ہم نے ہلاک کیا، من خریوں میں سے یعنی بستیوں میں سے، بطرت معیشتها، اترانے لگے تھے وہ اپنی معیشت پر، وَتِلْكَ مَسَاكِنُهُمْ، بس یہ ہے ان کی بستیاں، یہ ہے ان کے گھر، لم تسکن، نہیں اس میں رہ رہے کوئی بس رہا ہے، من بعدہم، ان کے بعد، الا قلیلا، سوائے تھوڑے کے، وَكُنَّا نَحْنُ الْوَارِثِينَ، اور ہم ہی تھے اس کے وارث۔ تو اب یہاں پر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اور کتنے ہی بستیوں کو ہم نے ہلاک کر دیا اس کے سبب کہ اس کے رہنے والے اپنی معیشت پر، اپنے مال و دولت پر اترانے لگے تھے۔ اور دیکھو یہ ہے ان کی بستیاں، اور یہ ہے ان کے کھنڈیرات، یہ ہے ان کے گھر، جس میں ان کے بعد کوئی نہیں رہ رہا تھا سوائے چند لوگوں کے، سوائے تھوڑوں کے، اور ہم ہی اس کے وارث ہیں۔ اور یہ بھی مشرکین مکہ کو کیوں کہا جا رہا؟ کیونکہ مشرکین مکہ جو سو جب تجارت کے قافلے جایا کرتے تھے یمن اور شام کی طرف، تو جن راستوں سے گزر کے جایا کرتے تھے ان راستوں میں پہلی قوموں کے کھنڈیرات، پہلی قوموں کے باقیات موجود تھے جن کو وہ دیکھا کرتے تھے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ جو سو سامنے کا قریب کا اشارہ کر کے بتا رہے ہیں کہ یہ ہے وہ کھنڈیرات، یہ ہے وہ بستیاں جن کو ہم نے ہلاک کر دیا تھا، جیسے کہ قوم سمود، قوم عاد، اور اس طریقے سے قوم لوط وغیرہ جو تھے وہ اسی راستے میں تھے، اور یہ بڑی بڑی طاقتور قومیں تھی، ان کو اللہ نے بہت زیادہ مال و دولت دے رکھا تھا، ان کو طاقت بھی دے رکھا تھا۔ اس کے باوجود بھی جب وہ نافرمانی کرے اور اللہ کے دیے ہوئے مال و دولت پر اترانے لگے تو اللہ نے ان قوموں کو، ان بستیوں کو ہلاک کر دیا۔ اور اس کے بعد حالت یہ ہے کہ ان کے کھنڈیرات تو باقی رہ گئے، ان میں پھر کوئی بسنے والا نہیں رہا۔ تو یہ بھی اللہ کے طرف سے ایک نشانی ہے۔ اور اسی طریقے سے ہم نے کچھ آیتوں پہلے جو فرعون کا جو معاملہ پڑھا تھا اس کا واقعہ پڑھا کہ اس زمانے کا سب سے بڑا طاقتور بادشاہ تھا، مال و دولت کی اس کے پاس کوئی انتہا نہیں تھی، اور وہ اپنے آپ کو خدائی کا دعویٰ کرتا تھا۔ لیکن اس کے بعد جب اللہ کی طرف سے اس پر پکڑ آئی تو کیا ہوا؟ سارے کے سارے، بلکہ اللہ نے ان کو ان کے محلات اور ان کے باغات سے ایسے نکالا جیسے کہ کسی کو جانوروں کو، بیل بکریوں کو ہانک کر کہیں لے جایا جاتا ہے، اور اس طریقے سے ان کو ہانک کر جو سو ان کی موت کی جگہ پر لے جایا گیا۔ وہ اپنے شہروں کو، اپنے بستیوں کو، اپنے مال و دولت کو سب کو پیچھے چھوڑ کر اپنی ہلاکت کی جگہ کو پہنچ گئے تھے۔ تو یہ ہے اللہ کی مشیت، یہ ہے اللہ کا قانون۔ بس صبر کی ضرورت ہے۔ جب مسلمان صبر کریں گے اور اللہ کے طرف پلٹ آئیں گے تو اللہ تعالیٰ ان کے دشمن کے لیے کافی ہو جائے گا۔ وما کانا ربک، اور نہیں ہے آپ کا رب،
मोहलिक अल क़ुरआ, हलाक करने वाला किसी बस्ती को, हत्ता यहाँ तक के यब असाफी उम्मिहा, यहाँ तक कि वो भेज दे उसकी माँ में, यानी उसकी जो बड़ी जो सेंट्रल जो बस्ती होती है उसमें, रसूलन, कोई रसूल, यतलू अलैहिम आयातिना, जो कि पढ़ के सुनाता हो उनके लिए हमारी आयतों को, वमा कुन्ना मोहलिकी, और नहीं थे हम हलाक करने वाले, अल क़ुरआ, किसी बस्ती को, इल्ला व अहलुहा, मगर उसके रहने वाले जालिमून, वो जालिम हो गए थे, जालिम थे। नहीं है आपका रब हलाक करने वाला किसी बस्ती को, यहाँ तक के, जब तक यानी उस वक्त तक नहीं हलाक करेगा जब तक के उस बस्ती के जो सेंट्रल बस्ती होती है, यानी उसका जो कैपिटल होता है, या उस शहर या उस गांव या उस बस्ती का जो सेंट्रल जगह होती है, वहां पर हम किसी रसूल को ना भेज दे जो कि हमारी आयतों को उनके तरफ पढ़कर सुनाए। और ये कि उसके बाद हम किसी भी बस्ती को उस वक्त तक हलाक नहीं करते जब तक के उसके रहने वाले जालिम ना बन जाए और जुल्म करने पर ना आ जाए। तो ये अल्लाह का कानून है। और पता क्या चला कि जैसे अल्लाह ताला ने कहा कि हर कौम में, हर जगह पर, हर वक्त में हमने रसूलों को भेजा है। अब ये जो रसूलों को भेजा है, तो क्या छोटे छोटे गांवों में, छोटे छोटे बस्तियों में भी अल्लाह ताला भेजेगा? नहीं, किसी एक इलाके के अंदर जो एक इलाका होता है, उसका जो मेन सेंट्रल पॉइंट होती है, वहां पर अल्लाह ताला किसी रसूल को भेजता है, और उसके अतराफ में, इर्द गिर्द में जो छोटे छोटे गांव होते हैं या छोटे छोटे बस्तियां होती हैं जो कि उसके करीबी होती हैं, तो उन तमाम बस्तियों वाले उनसे जो सो अपनी नसीहत को हासिल कर सकते हैं, वो किसी ना किसी तरीके से उनसे अट्रैक्ट कनेक्टेड होते हैं। तो इस तरीके से अल्लाह ताला किसी एक कौम में, किसी एक बस्ती में जब रसूल को भेजता है, तो उसके इर्द गिर्द के लोग भी जो सो उसी के ज़िम्मे में आ जाते हैं। तो ये अल्लाह ताला कह रहे हैं कि हम उस वक्त तक किसी बस्ती को हलाक नहीं करते जब तक कि उसकी जो कैपिटल सिटी होती है या उसका जो मरकजी जो इलाका होता है, वहां पर किसी रसूल को ना भेज दे, और वो रसूल उनको अपनी आयतें, अल्लाह की आयतों को पढ़कर ना सुना दे। मतलब क्या है कि जब अल्लाह की तरफ से हुज्जत कायम हो जाती है, उन लोगों पर हक को वाज़े कर दिया जाता, उसके बावजूद भी जब वो ईमान नहीं ले आते और उस बस्ती के रहने वाले जुल्म पर नहीं उतर आते, अल्लाह ताला किसी बस्ती को हलाक नहीं करता। और जुल्म से मुराद शिर्क है। शिर्क के साथ साथ दूसरा जुल्म जो दुनिया में एक दूसरे पर जोर जबरदस्ती करना, नाहक किसी का माल हड़प लेना, ये भी जुल्म है, तो ये भी हो जाएगा। लेकिन किसी भी बस्ती को अल्लाह ताला पहले अपनी तरफ से हुज्जत कायम कर देता है, उसके बाद हलाक करता। अब इसी के माने वही होंगे कि तमाम इंसानों के बारे में भी यही होगा। किसी भी इंसान को अल्लाह ताला उस वक्त तक गिरफ्त नहीं करेगा, उसको उस वक्त तक नहीं पकड़ेगा जब तक कि उसके ऊपर अल्लाह ताला ने हक को वाज़े नहीं किया है। और इसका मतलब अगर जब हम ये कहते हैं तो कोई ये खुशफहमी में ना रहे कि फला तो बोले हमारे बाप दादा जो थे बिल्कुल पढ़े लिखे नहीं थे, उनको कुछ पता नहीं था, वो तो गाँव में रहते थे, वो तो देहातों में रहते थे, उनके साथ तो अल्लाह ताला हो सकता है उनको माफ करेगा। या आज हम भी जो है, हम तो बिल्कुल पढ़े लिखे नहीं हैं, हमको तो अरबी जबान नहीं आती, हमको फला है, ये हीले बहाने अगर हम करने लगे और अपने आप को खुशफहमी में रहे हम कि शायद हो सकता है अल्लाह ताला हमारी गिरफ्त ना करे, हमको ना पकड़े, ये खुशफहमी है, गलत फहमी है। क्यों? कि याद रखें, कान खोल कर सुन ले, कल क़यामत में अल्लाह के पास पूरी की पूरी कौम दो ही गिरोह में बटेगी, एक ईमान वाले, दूसरे गैर ईमान वाले, यानी कुफ्फार और मुशरिकीन होंगे। तो जो ईमान वाले होंगे उनको तो अगर उन्होंने कुछ गुनाह किए होंगे, ईमान तो था, लेकिन उसके बाद जो सो उनसे जो छोटे मोटे गुनाह हो गए थे जिसके वजह से उनको सजा देना मुस्तहिक हो जाएगा, तो वो अपनी सजा को पाकर एक ना एक दिन वो जहन्नम से निकलेंगे और जन्नत में पहुंचेंगे। और इसके बरअक्स में जो दूसरा गिरोह होगा वो मुशरिकीन और कुफ्फार का होगा। तो उनमें से कोई भी ऐसा नहीं होगा जिसके पास कोई उज़र हो, जिसके पास कोई ये कह सके कि मेरे पास तो कोई डराने वाला नहीं आया, मेरे पास तो कोई हिदायत नहीं आई थी, मुझको अल्लाह ताला कैसे जहन्नम में डाल रहा है, तो लिहाजा मुझको जन्नत में डाल दिया जाए। तो जिनको जहन्नम में डाला जा रहा होगा, उनमें से कोई भी ऐसा नहीं होगा जिसके पास कोई उज़र हो, जिसके पास वाक़ई उसके पास हक नहीं आया हो और उस पर जुल्मन जो उनको जहन्नम में डाला जा रहा हो।
ہرگز ایسا نہیں ہوگا۔ تو اللہ کے پاس ہے، اللہ تعالیٰ کی یہ ذمہ داری ہے کہ کب کس طریقے سے ہم پر حق کو واضح کر دے، یہ اللہ کی ذمہ داری ہے۔ اور کل قیامت میں اگر وہ بندہ اللہ سے کہے گا کہ یا اللہ میرے پاس تو حق آیا نہیں تھا، تو پھر یہ اللہ تعالیٰ اس کو ثابت کر دے گا کہ کب اور کہاں پر اور کیسے اس کے پاس حق آیا تھا اور اس نے اس کو انکار کر دیا تھا، تکبر اور غرور کیا تھا۔ جیسے کہ اس کے زبان پہ تالا ڈال دیا جائے گا اور اس کے جو سو ہاتھ اور پیر اور دوسرے اعضاء اس کے خلاف گواہی دیں گے۔ تو آج ہم اس خوش فہمی میں یا اس بھولے پنے کا انتظار کر کے بچ نہیں سکتے ہیں کہ ہم تو نادان ہیں، ہم تو جاہل ہیں، ہم کو قرآن پڑھنا نہیں آتا، ہم کو عربی زبان نہیں آتی۔ جب دنیا کے معاملے میں، یہ دین کے معاملے میں ہم کو یہ بہانے اور عذر پیش آتے ہیں، لیکن دنیا کے معاملے میں تو ہم اس کے خلاف کر رہے ہوتے ہیں۔ جب ہم کو موبائل فون استعمال کرنا نہیں آتا تھا، آج اسمارٹ فونز آ گئے ہیں تو تمام کے تمام لوگوں کو اسمارٹ فون استعمال کرنا آتا ہے۔ کسی کو موٹر سائیکل اور کار چلانی نہیں آتی تھی، جب وہ کار اور موٹر سائیکل آ گئی تو اس کو چلانا سیکھ گیا۔ تو دنیا کے چیزوں میں تو انسان ہاتھ پیر مار کر اس کام کو حاصل کر لیتا ہے جو کرنا چاہتا ہے۔ تو کیا مطلب ہے؟ کیا دین اتنا ہلکا ہے؟ دین اتنی اس کے پاس اس کی دین کی کوئی اہمیت نہیں ہے کہ اس نے اس کو اتنا آسانی سے چھوڑ رکھا تھا؟ جبکہ دنیا کی چیزوں کے لیے ہاتھ پیر مار کر ان چیزوں کو وہ حاصل کر لیتا ہے، سیکھ لیتا ہے۔ تو بہرحال ایسے لوگوں کو کل قیامت میں اللہ تعالیٰ ٹھیک ٹھاک ان کو جواب دے گا اور ان کی جو سو عذر کو قبول نہیں کیا جائے گا۔ تو آج دنیا میں ہم کو سمجھنی چاہیے، ہم کو اپنی پرائیورٹیز کو سیٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ جب ہم دنیا کے معاملے میں ہم سیکھتے ہیں، معلومات کرتے ہیں، حق کو جو سو جاننے کی کوشش کرتے ہیں، کہاں پر جو سو اچھی چیز مل رہی ہے، کوئی سیل کہاں پر لگا ہوا ہے، کہاں پر ڈسکاؤنٹ ہو رہا ہے، کہاں پر یہ چیز جو سو کتنے میں مل رہی ہے، ساری چیزیں معلومات کر لیتے ہیں، ساری چیزیں حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، صرف دین کے بارے میں ہم لاپرواہی کرتے ہیں۔ تو اگر ہم دین کے بارے میں اس کو صحیح پرائیورٹی دے سکیں، اس کو صحیح اہمیت دیں، تو پھر کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہم دین کے معاملے میں بھی ترقی کریں اور حق کو پا سکیں۔ وما اوتیتم من شیء، اور جو کچھ ہم نے دے رکھا ہے تمہیں کوئی بھی چیز، ومتاع الحیات الدنیا، تو وہ تو ساز و سامان ہے دنیا کی زندگی کا، وزینتھا، اور اس کی زینت، وما عند اللہ، اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے، خیر، بہتر ہے، وہ ابقا، اور باقی رہنے والا ہے، افلا تعقلون، تو کیا تم سمجھتے نہیں، عقل نہیں رکھتے؟ دیکھیں جو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جو کچھ تمہیں ہم نے دنیا میں دے رکھا ہے، مال و دولت اور اولاد اور جو کچھ نعمتیں دے رکھا ہے، وہ در حقیقت میں دنیا کی تھوڑی سی زندگی کے ساز و سامان ہے، دنیا کی زندگی کے لیے، اور اس کی زینت ہے۔ اور جو اللہ کے پاس باقی ہے، جو اللہ کے پاس ہے، وہ بہت بہتر بھی ہے اور باقی رہنے والا بھی ہے۔ تو کیا تم عقل نہیں کرتے، سمجھتے نہیں؟ یعنی جیسے ابھی میں نے کہا نا کہ دنیا کے معاملات میں ہم تو اپنا دماغ پورا چلاتے ہیں، کہاں پر ہم کو فائدہ ملے گا، کہاں پر سیل ہو رہا ہے، کہاں پر جا کر کون سی چیز خریدنے میں فائدہ ہے، کون سی چیز اصلی ہے، کون سی نقلی ہے، یہ سارا کا علم اپن حاصل کر لیتے ہیں، ہم جان لیتے ہیں۔ لیکن دین کے معاملے میں کبھی ہم اتنی توجہ نہیں دیتے، جفتجو نہیں کرتے۔ جو کوئی بھی کسی نے بھی کہہ دیا جو بھی بات دین کے بارے میں، ہم نے سر جھکا کر اس کو مان لیا۔ جو اپنے باپ دادا سے ایک طریقہ ہم کو سمجھ میں آیا، جو ہم نے دیکھا، جس میں آنکھ کھولے، اسی کو اپنا لیا، چاہے وہ بدعت کا طریقہ ہو، چاہے شرک کا طریقہ ہو، چاہے جو بھی ہو، ہم نے چپ چاپ اس کو اپنا لیا۔ اب دیکھیں آج پہلی محرم ہے، آج سے یہ 10 دن تک، بلکہ پورا کا پورا محرم کے مہینے میں جو کچھ ہمارے ملکوں میں خرافات ہوتی ہیں، بدعات ہوتی ہیں، کفریہ کام ہوتے ہیں، شرکیہ کام ہوتے ہیں، اب اس کی جو سو کہنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن ہم اس میں ملوث ہوتے ہیں، اس میں مبتلا ہوتے ہیں، اور یہی سمجھتے ہیں کہ یہی ہم نے اپنے باپ دادا کو کرتے ہوئے دیکھا، یہی ہمارے معاشرے میں ہوتا تو یہی کچھ صحیح ہوگا۔ کبھی ہم نے اس کو جاننے کی تکلیف نہیں اٹھائی، کبھی ہم نے یہ سوچا نہیں کہ ذرا دیکھے تو صحیح کہ کیا واقعی یہ چیزیں جو ہم کر رہے ہیں یا جو ہمارے معاشرے میں ہو رہا ہے، کہ یہ واقعی جائز بھی ہے یا نہیں جائز ہے، کیا اسلام میں اس کی کوئی حیثیت بھی ہے یا نہیں ہے، کیا اسلام نے اس چیز کی اجازت دی ہے یا نہیں دی ہے۔ ہم کو اس
से गरज नहीं है। हमने देखा देखी, क्यों कि हमने दीन को इतनी कमजोर और इतना हकीर समझ रखा है कि बस वो एक जो मुहर्रम आया या मुहर्रम के 10 दिन में मातम करना है जो लोग करते हैं, उसी तरीके से देखा देखी कर लेना है। रमजान आया तो देखा देखी कुछ महीनों कुछ रोजे रख लिए, कुछ नहीं रखे, कुछ कर दिए इस तरीके से। फिर उसके बाद फला महीना आया, रजब का महीना आया तो उसमें कुंडे कर लो, उसमें ये कर लो। तो ये सारा का सारा एक रस्म के तौर पर और सिर्फ एक रिचुअल के तौर पर हमने करना रख दिया है। जो हमारी असल फिक्र और सोच होती है वो दुनिया के बारे में होती है। दुनिया में कैसे पैसे कमाएं, अगर 1 लाख है तो 1 लाख के 10 लाख कैसे करें, 10 लाख है तो उसका 1 करोड़ कैसे करें, अगर 1 घर है तो उससे 2 घर कैसे बनाएं, और अगर हमारा कारोबार है तो कैसे हम लोगों को धोखा दें, कैसा चीट करें, कैसा कारोबार में तिजारत में फायदा उठाएं, कैसे हम लोगों को बेवकूफ बनाएं। सब हमेशा यही फिक्र है, यही सोच है, दुनिया और दुनिया और दुनिया, दुनिया के सिवा कुछ और नहीं। जबकि अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि जो अच्छा वो दुनिया भी अल्लाह ने ही दे रखी है तुम्हें, तुम अपने मेहनत से और अपनी फिक्र से अपनी सर नीचे करके पैर ऊपर कर ले। इंसान 1 रुपया 1 पैसा ज्यादा नहीं कमा सकता उससे जो अल्लाह ने उसके लिए मुकद्दर कर रखा है। 8 घंटे की जगह 16 घंटे 24 घंटे की भी ड्यूटी कर लें, आप तिजारत करें, उतना ही मिलेगा जितना अल्लाह ने आपके मुकद्दर में लिख रखा है। तो ये सब कुछ भी अल्लाह का दिया हुआ है। तो अल्लाह ताला यही करें कि उस दुनिया जिसके लिए आप अपनी सारी जिंदगी खपाते हैं और हराम हलाल की फिक्र नहीं करता है इंसान, उसी के पीछे लगा है, तो दर हकीकत में दुनिया का साजो सामान ही है, दुनिया की थोड़ी जीनत का वक्ती तौर पर जरिया ही है। लेकिन जिस चीज को तुम भूले हुए हो, जो अल्लाह के पास मौजूद है, वो ज्यादा बेहतर भी है। यानी अल्लाह के पास क्या चीज है, जन्नतें तैयार करके रखा है अल्लाह ताला ने अपने नेक बंदों के लिए, जो ईमान वाले हैं, जो दुनिया में अल्लाह की मर्जी के मुताबिक अपने दीन को, अपनी जिंदगी को गुजारते रहे और अल्लाह की मर्जी के मुताबिक उनकी वफात हुई, तो ऐसे लोगों के लिए अल्लाह ताला ने जन्नतों को तैयार करके रखा है। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जो तुम्हारे लिए अल्लाह ने तैयार करके रखा है वो बहुत ज्यादा बेहतर है और बाकी भी रहने वाला है। दुनिया का मालो मता चाहे आप जितना कमा लें, जितना जमा लें, वो तो आपकी जिंदगी तक ही रहेगा, बल्कि जिंदगी तक भी नहीं, जिंदगी में जब आखिरी जब इंसान के सकरातुल मौत आती है या बिस्तर पे, मरज के बिस्तर पे, मौत के बिस्तर पे पड़ जाता है, उस वक्त में उसके माल से भी इख्तियार चला जाता है। उस वक्त में अगर वो अपना पूरा का पूरा माल कहीं पर सदका करना चाहता है, कहीं पर खैरात करना चाहता है, उसको इजाजत नहीं है। शरीयत तो सिर्फ 1/3 माल, यानी इंसान कोई मरने की हालत में आ जाए तो उस वक्त में उसके लिए 1/3 माल से ज्यादा पर उसका इख्तियार नहीं रहता। बाकी का जो 2/3 माल है वो उसके वारिसों के लिए चला जाता। तो दुनिया में मरने से पहले ही आपके माल से आपकी जो सो वो इख्तियार और आपकी जो सो उसकी क्या कहते हैं, उसके ऊपर जो अथॉरिटी है खत्म होने लगती है। तो दुनिया का माल तो मरने के बाद तो खत्म हो ही जाएगा, लेकिन जो अल्लाह के पास जो है वो हमेशा भी रहने वाला है और बहुत बेहतर है। तो क्यों नहीं हम दुनिया को प्रायोरिटी देने के बजाय आखिरत की प्रायोरिटी देना शुरू कर दें। जो कुछ हमको, अगर हम दुनिया में जो सो माल जमाना चाहते हैं, कमाना चाहते हैं, बचाना चाहते हैं, तो ये बचाने का सही जो जखीरा करने की जो जगह है वो आखिरत है। तो आखिरत के लिए हम क्यों नहीं अपना माल को जमा करते हैं, अपने जो सो अपनी चीज़ों को बचा के रखते हैं। वो कैसे होगा कि दुनिया में अगर हम अपना माल और दौलत और अपनी कोशिशें, अपनी फिक्र को जो सो अल्लाह के रास्ते में, दीन के लिए, दीन पर खर्च करेंगे, मालो दौलत को सदका खैरात करते हुए अल्लाह की रजा हासिल करने के लिए, अपने वक्त को दीन सीखने सिखाने के लिए लगाएंगे और हराम से बचते हुए हलाल की तरफ चलेंगे, तो ये यकीनन आखिरत के लिए पूंजी होगी। आखिरत के लिए जो अल्लाह ताला ने वादा कर रखा है उसके लिए हम तैयारी कर रहे होते हैं। तो दुनिया में जीने से अल्लाह ने मना नहीं किया, दुनिया कमाने से, दुनिया में अच्छे तरीके से रहने से मना नहीं किया, सिर्फ प्रायोरिटीज को चेंज करने की जरूरत है। हमारी सबसे पहली प्रायोरिटी आखिरत होनी चाहिए, आखिरत को बनाना होना चाहिए, आखिरत की कोशिश होनी चाहिए। उसके साथ साथ दुनिया में भी जीना है, तो दुनिया में जीने के लिए जो दुनिया की जरूरत की चीजें होती हैं उसको भी इस्तेमाल करना, उसको भी कमाना और हासिल करने की कोशिश कर सकते हैं, करना चाहिए। अल्लाह ताला ने कभी उससे मना नहीं किया है। अफमन वाद ना हो, और बस सो जो जिसे हमने वादा कर रखा है, वादन हसनन, अच्छा वादा, फहुवा लकी ही, और वो उसको पाने वाला भी है, वो उसको उसको हासिल होने वाला भी है। कमन, क्या वो उसके जैसे हो सकता है, मत्ताना हो, जिसे हमने
मता दे रखा है, मताल हयात दुनिया, दुनिया की जिंदगी का मालो मता। सुम्मा हुआ, फिर वो यौमल क़ियामती, क़यामत के दिन मिनल महज़ूरीन, मिनल मुहज़रीन, जो सो हाजिर किए जाने वालों में से हो जाए। यानी अब अल्लाह ताला दो किस्म के लोगों का मिसाल बयान कर रहे हैं कि क्या वो इंसान जिसके लिए हमने बेहतरीन वादा करके रखा है और जो वो वादे को हासिल करने वाला है, एक तरफ तो ऐसा शख्स है वो, और ऐसा इंसान जिसको अल्लाह ने थोड़ा बहुत दुनिया की जिंदगी का मालो मता दे रखा है, लेकिन क़यामत में उसको, वो उनमें से होगा जिनको लोगों को जमा किया जाएगा, हाजिर किया जाएगा। मतलब क्या है कि उनको जकड़ कर, उनको सजा के तौर पर उनको गिरफ्तार करके जहन्नम की तरफ जो जमा किया जाएगा, वैसे लोग हैं। तो एक तरफ एक गिरोह वो है जिनके लिए अल्लाह ताला ने आखिरत में अजर, उनके लिए नेकी का अजर तैयार करके रखा है, उनके लिए जन्नतें तैयार करके रखा है, और वो उसको पाने वाले भी हैं। दूसरी तरफ वो है जिनको अल्लाह ने दुनिया में तो कुछ मालो दौलत दे रखा है, लेकिन आखिरत में उनका मामला क्या होगा कि वो तो जकड़ कर और उनको जो सो कैदी बनाकर जहन्नम की तरफ ले जाया जाएगा। क्या ये दोनों बराबर हो सकते हैं? हर इंसान समझ सकता है बराबर नहीं हो सकते हैं। जब हमको भी पता है कि ये बराबर नहीं हो सकते हैं, तो फिर क्यों हम अंधे बनकर उस गिरोह में या उस जमात में जाना चाहते हैं जिनको आखिरत की फिक्र ही नहीं है, जिनको क़यामत के बारे में यकीन ही नहीं है, जो दुनिया को ही सब कुछ समझ रखे हैं और दुनिया कमाने के लिए हलाल और हराम की तमीज़ नहीं करते हैं, और धोखाबाजी, लोगों के साथ जुल्म ज़्यादती करना, इससे बाज नहीं आते हैं। तो ऐसे लोग फिर क़यामत में, अल्लाह जो सो दुनिया में तो उनको कुछ मालो मता दे रखा है, लेकिन कल क़यामत में उनके पास कोई हिस्सा नहीं होगा उनको, और वो तो जो सो अल्लाह के पास सजा के लिए हाजिर किए जाएंगे। इसके बरक्स में वो लोग जो दुनिया में अल्लाह के अहकामात पर अमल करते हुए, अगरचे कि उनकी दुनिया तंग भी गुजर रही हो, उन पर कोई मुसीबतें और परेशानियां भी आ रही हों, उस पर वो सब्र करते रहे, और ये इस गरज से कि कोई बात नहीं, दुनिया में अगर हम पर मुसीबत आ रही है तो अल्लाह ताला इसका बेहतरीन अजर हमको आखिरत में देगा, और ये दुनिया तो वक्ती है, कैसे भी कट जाएगी, लेकिन आखिरत में हम कोई जो सो कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। तो इस तरीके की जब फिक्र होगी, तो फिर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि उसके लिए हमने वादा, जो ऐसा अच्छा वादा किया है जो कि उसको मिलकर रहेगा। वह यौमा युनादीहिम, और जिस दिन उन्हें निदा दी जाएगी, उन्हें पुकारा जाएगा, फयक़ूलु, बस कहा जाएगा, ऐना शुरकाई, कहाँ है मेरे शरीक, अल्लज़ीना, वो लोग जो के कुंतुम तज़उमून, जिसके बारे में तुम गुमान किया करते थे। देखें, ये भी बड़ी अहम आयत है। कल क़यामत में अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जिस दिन उनको पुकारा जाएगा और उनको आवाज दे के कहा जाएगा कि कहाँ है मेरे शरीक जिनको तुम गुमान करते थे, यानी दुनिया में तुम उनको मेरे बराबर समझा करते थे, मेरा शरीक खड़ा करके उनको पुकारा करते थे, वो कहाँ है? तो अंदाजा करें कि दुनिया में तो आज लोग या अली अल मदद, या गौस अल मदद, या फला, या वो, और उस तरीके से नजर नियाज़ें, फला फला की नजर नियाज़ें करते हैं और उनसे उम्मीदें लगाते हैं, और ये समझते हैं कि ये कल क़यामत में हमारी मदद करेंगे, हमारी सिफारिश करेंगे, हमको जन्नत में ले जाएंगे। लेकिन होगा क्या कि कल क़यामत में अल्लाह ताला उनसे पूछेगा, उनको कहेगा कि कहाँ है वो मेरे शरीक जिनके बारे में तुम गुमान करते थे। मतलब आज उनको बुलाओ मेरे सामने, आज उनको मेरे सामने ले आओ, मैं देखना चाहता हूँ कि वो क्या तुम्हारी कोई मदद कर सकते हैं, क्या मेरे मुकाबले में जब मैं तुमको सजा देना चाहूँ तो क्या वो तुमको मेरी सजा से बचा सकते हैं। तो उस वक्त में अल्लाह ताला पूछेगा और उनको डराएगा और डांटेगा और पूछेगा कि बताओ तो सही कहाँ है वो। और वो वहां तो मौजूद होंगे, लेकिन उनकी हिम्मत नहीं होगी कि खड़े खड़े हो जाएं, बल्कि वो पुकारेंगे उनको, वो जवाब नहीं देंगे। इंशाल्लाह तफसीलात अगली क्लास में करेंगे हम। अब वक्त खत्म हो रहा है और कल जुमा है, तो कल हफ्तावार छुट्टी रहेगी। इसी पर हम इत्तेफा करते हैं। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।